अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से बिजनेस फाइनेंस के 10th लेक्चर में हो रही है। आज का ये लेक्चर बेसिकली हमारे पिछले ही लेक्चर की कंटिन्यूशन है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने रेशियो एनालिसिस के टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करना शुरू किया था और जिसमें हमने ये कहा था कि हमारे पास मुख्तलिफ लोग जो हैं वो मुख्तलिफ एंगल से फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस को देखना चाहते हैं क्योंकि उनके इंटरेस्ट जो हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। इसलिए जब हम बात करते हैं कंपैरिजन ऑफ द स्मॉल एंड लार्ज फर्म, एक इशू आ जाता है कि हमारे पास यूनिट ऑफ अकाउंट जो है उसकी बेसिस की वजह से या उसकी मौजूदगी की वजह से हम मुख्तलिफ साइजेस की फर्म को डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर सकते। और इसमें हमने ये कहा कि एक तरीका है कि हम कॉमन साइज एनालिसिस करें, स्टैंडर्डाइज फॉर्मेट में हम अपनी बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट को ले आएं और फिर मुख्तलिफ कंपनीज को आपस में कंपेयर कर सकें। दूसरा तरीका ये था कि हमने ये कहा कि हम कुछ रेशियोज जो हैं वो उसको कैलकुलेट कर लें और उन रेशियोज को कैलकुलेट करके उसके बाद हम कंपैरिजन कर सकते हैं एक फर्म का दूसरी फर्म के साथ, और उसके साथ साथ फर्म का भी एनालिसिस कर सकते हैं उसकी परफॉर्मेंस ओवर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम। तो जब हमने रेशियो एनालिसिस के टॉपिक को शुरू किया तो हमने कहा बेसिकली हमारे पास इंटरनल यूजर्स भी हैं और एक्सटर्नल यूजर्स भी हैं इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस के, इसलिए हम अपने रेशियोज को मुख्तलिफ ग्रुप्स में डिवाइड कर लेते हैं। तो सबसे पहला ग्रुप जो था हमारा वो था शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियो का। हमने ये कहा कि हमारे जो शॉर्ट टर्म क्रेडिटर्स हैं वो इन रेशियोज में इंटरेस्टेड होते हैं। उसमें थे हमारे करंट रेशियो, एसेट टेस्ट रेशियो एंड द कैश रेशियो। और इस सारे में जो हमारे ट्रेड क्रेडिटर्स हैं वो इंटरेस्टेड होते हैं या हमारे पास जो शॉर्ट टर्म लोन हमने लिया है बैंक से या किसी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, तो वो इंटरेस्टेड होते हैं कि वेदर फर्म इज एबल टू मीट दी शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस। उसके बाद हमने ये कहा कि दूसरी कैटेगरी जो है हमारी दैट इज ऑफ द लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज, जिसमें हम टोटल डेट रेशियो की बात करते हैं और उसके साथ जब हम डेट रेशियो की बात करते हैं तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो एंड द कैश कवरेज रेशियो को भी डिस्कस करते हैं। उसके बाद हमने ये कहा कि एक और कैटेगरी भी हम बना सकते हैं जो कि है एसेट मैनेजमेंट की, जो कि इंटरनल मैनेजमेंट की एफिशिएंसी को मेजर करने के लिए हम मुख्तलिफ रेशियोज कैलकुलेट करते हैं। उसमें हमने बात की रिसीवेबल टर्नओवर्स की, इन्वेंट्री टर्नओवर्स की एंड ऑफ कोर्स द पेएबल टर्नओवर्स की। और साथ हम जो है बात करेंगे टोटल एसेट टर्नओवर की, जो कि पूरे एसेट्स की यूटिलाइजेशन या एफिशिएंसी ऑफ द ऑपरेशन जो है फर्म की उसको मेजर करती है। इसके साथ जब हम मजीद आगे बढ़ते हैं तो हम प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज के कैटेगरी में आते हैं और उस प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो की कैटेगरी में ज्यादातर इंटरेस्ट जो है हमारे ओनर्स को होता है या इन्वेस्टर्स को होता है। तो इस सिलसिले में जो है हमारी रेशियोज जो है वो प्रॉफिट मार्जिन है, रिटर्न ऑन एसेट्स है एंड रिटर्न ऑन इक्विटी है। और फाइनली हमारे पास मार्केट वैल्यू रेशियोज है। ये मार्केट वैल्यू रेशियोज जो है ये सारी की सारी जो है इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट पे ही बेस नहीं करती बल्कि मार्केट से भी डेटा लेती है, और उस मार्केट डेटा में हमारे पास जो कॉमनली यूज डेटा है दैट इज द प्राइस ऑफ द शेयर इन द मार्केट प्लेस। और इसमें जो है हमारे इन्वेस्टर्स जो हैं, प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स जो हैं वो इन मार्केट रेशियोज में ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। तो ये 4-5 कैटेगरीज हैं हमारी रेशियो एनालिसिस की, जो कि मुख्तलिफ ग्रुप्स जो हैं वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से इन रेशियोज को कैलकुलेट करते हैं और इंटरप्रेट करते हैं। तो इससे पहले कि मैं आज का लेक्चर इसी टॉपिक ऑफ द रेशियो एनालिसिस से शुरू करूं, मैं ये चाहूंगी कि मैं थोड़ा सा रिवाइज कर लूं कि इन कैटेगरीज में से किन कैटेगरीज की रेशियोज को हमने पिछले लेक्चर में कवर कर लिया है और फिर उसके बाद आइंदा मजीद आने वाली कैटेगरीज की रेशियोज पर इंशाल्लाह हम अपने आज के लेक्चर में कवर अप करेंगे। तो पिछले लेक्चर में हमने अपना लेक्चर शुरू किया था और जिसमें हमने कहा था कि शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियो में सबसे ज्यादा कॉमनली यूज रेशियो जो है वो हमारी करंट रेशियो होती है। करंट रेशियो इज कैलकुलेटेड एज करंट एसेट्स डिवाइडेड बाय द करंट लायबिलिटीज। और उसमें जब हमारी करंट रेशियो इज ग्रेटर देन 1 तो शॉर्ट टर्म क्रेडिटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से दिस इज समथिंग विच इज कंफर्टेबल। उनको ये पता है कि अगर उनकी शॉर्ट टर्म लायबिलिटी $1 की फर्म ने मीट करनी है तो उनके पास मोर देन $1 जो है वो करंट एसेट की फॉर्म में मौजूद है, जो कि यूज किया जाता है इस लायबिलिटी को पे ऑफ करने के लिए। उसके बाद हम कहते हैं एक रिलेटेड रेशियो है जो है हमारी एसिड टेस्ट रेशियो या क्विक रेशियो। उसमें हम
اپنی کرنٹ ریشو میں سے انوینٹری جو ہے, جو کہ لیسٹ لیکوڈ آئٹم ہے آن دی کرنٹ ایسٹ, ہم اس کو سبٹریکٹ کر دیتے ہیں. تو انوینٹری کو سبٹریکٹ کرنے کے بعد ہمارے پاس کرنٹ ایسٹس مائنس انوینٹری ڈیوائڈیڈ بائی کرنٹ لائبلٹیز جو ہے وہ ہمیں دیتا ہے ایسڈ ٹرسٹ یا کوئک ریشو, جو کہ زیادہ لیکوڈیٹی کی معیار ہے ایز کمپیئر ٹو دی کرنٹ ریشو. اور بہت زیادہ شارٹ ٹرم جو کریڈیٹرز ہوتے ہیں ان کے لیے کیش ریشو کین آلسو بی آف a major interest. اس میں ہم سمپلی دی موسٹ لیکوڈ آف دی کرنٹ ایسٹ جو کہ کیش ہے اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں کرنٹ لائبلٹیز میں. اور اگر ہماری لیٹ سپوز کیلکولیٹڈ ریشو از اکول ٹو 0.20 تو ہم یہ کہتے ہیں کہ 1 روپی یا $1 کے کرنٹ لائبلٹی کو پے آف کرنے کے لیے ہمارے پاس 20% کیش جو ہے وہ موجود ہے, کہ امیڈیٹ پیمنٹ جو ہے وہ 20% کیش میں سے ہو سکتی ہے اور ریسٹ آف دی پیمنٹ جو ہے اس کے لیے دوسرے کرنٹ ایسٹس جو ہیں وہ یوز کیے جا سکتے ہیں. اب پھر ہم نے یہ دیکھا کہ مختلف ایونٹس جو ہیں یا مختلف ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ ہماری کرنٹ ریشو پہ کس طرح افیکٹ کرتے ہیں. اور اگر ہم نے یہ دیکھا کہ ایک ایسی ریشو ہے یا ایک ایسا ٹرانزیکشن ہے جب کہ ہمارے پاس ایک کرنٹ ایسٹ بڑھ رہا ہے اور دوسرا کرنٹ ایسٹ کم ہو رہا ہے, تو اوور آل ہماری کرنٹ ریشو ول ریمین انچینجڈ. اگر ہمارے پاس ایک ایسی ٹرانزیکشن ہے جس میں ہم نے اگزامپل لی سپلائر کی کہ پیمنٹ ٹو دی سپلائر اور دی کریڈیٹرز, اور اس میں ہم نے یہ کہا کہ اگر ہماری ریشو از گریٹر دین 1 ٹو بگن ود, یعنی کہ اس ٹرانزیکشن کے ٹیک پلیس کرنے سے پہلے ہماری ریشو جو ہے کیلکولیٹڈ ریشو از گریٹر دین 1, تو پیمنٹ ٹو دی سپلائر ول ریزلٹ ان واٹ, کہ ہماری ریشو جو ہے وہ اور زیادہ بڑھ جائے گی. اور اگر انیشلی ہماری ریشو لیس دین 1 ہے تو جب ہم سپلائر کو پیمنٹ کرتے ہیں تو ہماری ریشو جو ہے وہ اور زیادہ کم ہو جائے گی. تو اس طرح مختلف قسم کی ٹرانزیکشن جو ہیں وہ ڈفرینٹلی افیکٹ کرتی ہیں ہماری ریشو کو ڈپینڈنگ آن کہ ہماری کرنٹ ریشو کی ویلیو کیا تھی. اس کے بعد پھر ہم نے ڈسکشن شروع کی آن دی لانگ ٹرم سالوینسی آف دی فرم, کہ ہمارے جو لانگ ٹرم کریڈیٹرز ہیں وہ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں کہ ہماری جو فرم ہے اس پوزیشن میں ہے کہ وہ پے آف کر سکے ڈیٹ کو. اس سے پہلے جو ہے سب سے پہلے ہم جو ریشو کیلکولیٹ کرتے ہیں دیٹ از دی ٹوٹل ڈیٹ ریشو. تو اس ٹوٹل ڈیٹ ریشو میں ہم ذکر کرتے ہیں کہ ہمارے پاس آل کائنڈ آف ڈیٹ, شارٹ ٹرم اینڈ دی لانگ ٹرم, ایز اے ریشو ٹو دی ٹوٹل ایسٹ. بیسیکلی ہماری یہ جو ٹوٹل ڈیٹ ریشو ہے ایک بیلنس شیٹ ریشو ہے کہ جس میں دونوں آئٹمز ہی ہمارے بیلنس شیٹ سے آ رہے ہوتے ہیں. اگر ہم ٹوٹل ایسٹس میں سے اونرز اکویٹی نکال دیں تو ہمارے پاس ٹوٹل ڈیٹ آ جاتا ہے آف دی فرم. ٹوٹل ڈیٹ ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل ایسٹ گیوز اس دی ٹوٹل ڈیٹ ریشو. اور اگر ہمارے پاس لیٹس سپوز جیسے کہ ہم نے اپنی ایک ہائپوتھیٹیکل فرم لی تھی A to Z اور اس کی نومیریکل ویلیوز فار دی ٹوٹل ایسٹس مائنس دی اونرز اکویٹی لی تھی جو کہ ہمارا ٹوٹل ڈیٹ تھا, اور جب ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا تھا ٹوٹل ایسٹ سے تو ہمارے پاس جو ویلیو آئی تھی دیٹ واز 0.28, اور وہ ہمیں یہ کہہ رہی تھی کہ ہمارے ٹوٹل 100% ایسٹس میں سے 28% فائنانس ہوئے ہیں بائی دی ڈیٹ, شارٹ ٹرم, لانگ ٹرم, آل کائنڈس آف ڈیٹ. اور اس سے کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ ہمارے ٹوٹل ایسٹس جو ہیں وہ فائنانس ہوں گے ایدر بائی دی ڈیٹ اور بائی دی اونرز کنٹریبیوشن یا اونرز اکویٹی. تو اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس کیلکولیٹڈ ٹوٹل ڈیٹ ٹو ایسٹ ریشو از 28%, تو اس سے ہم امپلائڈ ایک اور ریشو بھی نکال سکتے ہیں which is equity to total asset ratio. اور equity to total asset ratio is equal to 1 minus the total debt ratio. تو اگر ہمارے پاس 28% total debt ratio تھی تو ہماری equity کی contribution کتنی ہوگی 1 minus 0.28 which is 72%. تو ہمارے 100% ایسٹ میں سے 72% فائنانس ہوئے equity سے اور 28% فائنانس ہوئے بائی دی ڈیٹ. اور اس کے ساتھ ہم نے یہ کہا کہ ہم کیلکولیٹ کر سکتے ہیں equity multiplier as well. اور اس equity multiplier کو ہم نے یہ کہا کہ اس طرح بھی ہم لکھ سکتے ہیں کہ ہمارا equity multiplier is equal to total equity divided by total asset. But of course جب ہم نے total debt بھی کیلکولیٹ کر لیا ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا equity multiplier is equal to 1 plus the total debt ratio. اب جو بات ہم نے A to Z کمپنی کی اور اس کی ایگزامپل لے کے چلے آگے تو ہم نے یہ کیلکولیٹ کیا کہ ہمارا equity multiplier is equal to 1.39.
जब भी हमारा इक्विटी मल्टीप्लायर इज ग्रेटर देन 1 तो ये क्या रिफ्लेक्ट करता है? ये रिफ्लेक्ट करता है कि हमारी इक्विटी की कंट्रीब्यूशन से ज्यादा एसेट्स जो हैं वो मौजूद हैं फर्म में, विच रिफ्लेक्ट्स के फर्म ने जो है वो सर्टेन पोर्शन ऑफ द एसेट जो है वो डेट से फाइनेंस किया है। उसके साथ साथ हमारे जब हम लॉन्ग टर्म डेट की बात करते हैं तो हमारे जो लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स हैं वो इंटरेस्टेड होते हैं कि उस लॉन्ग टर्म डेट को सर्विस करने के लिए फर्म की कैपेबिलिटी क्या है। तो इस सिलसिले में हमने जो एक और रेशो कैलकुलेट की वो थी हमारी इंटरेस्ट कवरेज रेशो, और उस रेशो को हम टाइम्स इंटरेस्ट अर्न रेशो भी कहते हैं, यानी TIE, टाइम इंटरेस्ट अर्न। ये हमारी रेशो जो है दैट इज डायरेक्टली कमिंग फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट। उसमें हम लेते हैं अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस और उसको डिवाइड कर देते हैं इंटरेस्ट एक्सपेंस के साथ। और अगर हमारे पास टाइम्स इंटरेस्ट अर्न रेशो जो है वो ये बताती है कि $1 की इंटरेस्ट को पे करने के लिए फर्म के पास अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस कितनी मौजूद है। अगर रेशो इज ग्रेटर देन 1 तो हमारे लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स जो हैं वो कंफर्टेबल फील करेंगे कि इंटरेस्ट को पे करने के लिए फर्म के पास अर्निंग जो है मोर देन द इंटरेस्ट इज अवेलेबल। लेकिन जब हम अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस की बात करते हैं तो उसमें कैलकुलेशन में हमने डेप्रिसिएशन को एज एन एक्सपेंस जो है वो सब्ट्रैक्ट किया हुआ होता है। तो जब हम कैश की टर्मिनोलॉजी में बात करते हैं तो हमारा डेप्रिसिएशन ऑफ कोर्स इज कंसिडर्ड इन द कैश फ्लोज, इसलिए इससे रिलेटेड हम एक और रेशो भी कैलकुलेट करते हैं जो कि है हमारी कैश कवरेज रेशो। अब कैश कवरेज रेशो जो है वो हमारी वेरिएशन है इंटरेस्ट कवरेज रेशो की, जिसमें हम अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस में ऐड बैक कर लेते हैं डेप्रिसिएशन को, क्योंकि डेप्रिसिएशन जो है हमारा वो नॉन कैश एक्सपेंस था। तो हमारी जो कैश कवरेज रेशो है दैट विल बी इक्वल टू व्हाट, अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस प्लस डेप्रिसिएशन, और उसको हम डिवाइड कर देंगे इंटरेस्ट एक्सपेंस से। ये भी हमारी प्योर इनकम स्टेटमेंट रेशो है, और अगर हमारे पास ये रेशो भी ग्रेटर देन 1 आती है तो अगेन दैट इज अ गुड साइन फॉर दी लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स कि उनके लोन को सर्व करने के लिए या सर्विस करने के लिए फर्म के पास अर्निंग में कैश बेसिस पे मोर देन द इंटरेस्ट एक्सपेंस जो है वो फंड्स मौजूद हैं। ये तो हमारी रेशियो थी रिलेटेड टू दी लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी। फिर हमने थर्ड कैटेगरी की तरफ आते हुए डिस्कस की जो रेशियो वो थी हमारी एसेट मैनेजमेंट या एसेट टर्नओवर की रेशियोस। ये बेसिकली जो थी इंटरनल मैनेजर्स के लिए ज्यादा यूजफुल है, इनको हम एसेट यूटिलाइजेशन रेशियोस भी कहते हैं, और ये रेशियोस जो है हमारी मैनेजमेंट की परफॉर्मेंस या एफिशिएंसी को मैयर करने के लिए बहुत अच्छे इंडिकेटर्स के तौर पे इस्तेमाल की जा सकती हैं। तो इस सिलसिले में हमने सबसे पहले जो रेशियो कैलकुलेट की थी दैट वाज द इन्वेंटरी टर्नओवर रेशियो, जिसमें हम देख रहे थे कि इन्वेंट्री मैनेजमेंट जो है वो फर्म की कैसे है। तो इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो जो है उसमें हमारे पास जो वैल्यूज थी, वन वैल्यू इज कमिंग फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट एंड द अदर वाज कमिंग फ्रॉम द बैलेंस शीट। तो उसमें हमने कहा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड डिवाइडेड बाय द इन्वेंट्री। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जो है वो हमारे पास इनकम स्टेटमेंट से आया, और इन्वेंट्री जो है वो हमारे पास बैलेंस शीट से आया, करंट एसेट से आया। उसके साथ हमने ये कहा कि अगर हमारे पास इन्वेंट्री के मैनेजमेंट को और ज्यादा अच्छी तरह हमने देखना है तो हमने डेज सेल्स इन इन्वेंट्री की रेशो को भी कैलकुलेट किया, और वो हमने कहा कि 365 जो कि नंबर ऑफ डेज इन अ ईयर है डिवाइडेड बाय द इन्वेंट्री टर्नओवर जो है वो हमें देता है डेज सेल्स इन इन्वेंट्री। वो हमें ये बताता है कि कितने अरसे में या कितने दिनों में हमारी इन्वेंट्री जो है वो कन्वर्ट हो जाती है इनटू सेल, यानी हम सेल आउट कर देते हैं उसको, और जितना ये टाइम पीरियड थोड़ा होगा उतना ही ज्यादा एफिशिएंटली हमारी इन्वेंट्री जो है वो मैनेज हो रही है। अब उसके बाद हमने बात की मैनेजमेंट ऑफ द रिसीवेबल, जो कि एक और करंट एसेट है। अब रिसीवेबल्स में जब भी हम रिसीवेबल्स की बात करते हैं तो जब हम क्रेडिट सेल करते हैं तो उसके जवाब में हमारे पास अकाउंट रिसीवेबल्स पैदा होते हैं। यानी जब हम सेल्स करते हैं तो हमारे पास दो तरह की सेल्स होती हैं, एक है कैश सेल्स और दूसरी है क्रेडिट सेल्स। तो रिसीवेबल्स हमारे जनरेट होते हैं जब हम सेल करते हैं ऑन क्रेडिट। तो रिसीवेबल की
एफिशिएंट मैनेजमेंट को या उसकी मैनेजमेंट को देखने के लिए हम जो कैलकुलेट करते हैं वो है रिसीवेबल टर्नओवर्स। अब रिसीवेबल टर्नओवर्स में भी हम क्या लेते हैं, क्रेडिट सेल्स डिवाइडेड बाय द अकाउंट रिसीवेबल्स। और वो सेल्स जो है हमारी दे आर कमिंग फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट एंड रिसीवेबल्स जो है दे आर कमिंग फ्रॉम द बैलेंस शीट। तो इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ द आइटम्स, वन कमिंग फ्रॉम द बैलेंस शीट एंड द अदर कमिंग फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट। तो अगर हमारे पास रिसीवेबल टर्नओवर्स आ जाए, से वी आर सेइंग कि 4 टाइम्स है, तो हम कहते हैं कि ड्यूरिंग ए ईयर जो है हमारे पास रिसीवेबल जो है 4 दफा कन्वर्ट हो जाते हैं क्रेडिट सेल्स में। तो अब उसी को एफिशिएंसी को अगर हमने नंबर ऑफ डेज में कन्वर्ट करना हो तो हम क्या कर सकते हैं कि 365 डिवाइडेड बाय द रिसीवेबल टर्नओवर जो है वो हमें दे देते हैं नंबर ऑफ डेज जिसमें हमारे रिसीवेबल जो है वो कन्वर्ट हो जाएंगे क्रेडिट सेल्स में। अब उसको हम इसी को एवरेज कलेक्शन पीरियड भी कहते हैं कि ये हमारा पूरा साइकिल जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। और से अगर हमारा एवरेज कलेक्शन पीरियड इज इक्वल टू 30 डेज तो हम कहते हैं कि हर 30 दिन के बाद हमारी क्रेडिट सेल जो है वो कैश में कन्वर्ट हो जाती हैं या रिसीवेबल जो है हम कलेक्ट कर लेते हैं। तो हमारा ये एवरेज कलेक्शन पीरियड जो है जितना कम होगा उतनी ही एफिशिएंसी ये रिफ्लेक्ट करेगा हमारी क्रेडिट एंड कलेक्शन पॉलिसीज की। अब इससे रिलेटेड हमारी एक और मेजर है जो कि है हमारी पेएबल टर्नओवर की। अब पेएबल टर्नओवर इज द अदर साइड ऑफ द कॉइन ऑफ द रिसीवेबल टर्नओवर। पेएबल टर्नओवर में हम क्रेडिट पे परचेसेस करते हैं, हमारे ट्रेड जो सप्लायर्स हैं वो हमें क्रेडिट पे सेल करते हैं। अब हम उसमें ये कैलकुलेट करना चाह रहे हैं कि कितने अरसे के बाद हम पेमेंट्स करते हैं। अगर हमारा पेएबल टर्नओवर इज इक्वल टू 40 डेज तो हम कहते हैं कि ऑन एवरेज जो हम क्रेडिट परचेसेस करते हैं उसकी पेमेंट हम 40 दिन के बाद कर रहे हैं। फ्रॉम अ कैश मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू हमारे पास जितना छोटा हो रिसीवेबल टर्नओवर्स वो रिफ्लेक्ट करता है कि कैश इनफ्लो जल्दी से जल्दी हो रहा है, और जितना हमारे पास लंबा है पेएबल टर्नओवर वो हमें रिफ्लेक्ट करता है कि हमारा कैश आउटफ्लो जो है वो लेट हो रहा है या देर से हो रहा है। सो बोथ ऑफ दीज फिनोमेना के रिसीवेबल टर्नओवर का थोड़ा होना यानी रिसीवेबल यानी एवरेज कलेक्शन पीरियड का थोड़ा होना और पेएबल का पीरियड का ज्यादा होना रिफ्लेक्ट्स गुड कैश मैनेजमेंट पॉलिसी। तो ये तो बेसिकली था हमारा पिछला लेक्चर जिसको हमने ओवरव्यू किया। आज के लेक्चर में हम इसी एसेट मैनेजमेंट टर्नओवर की रेशियोज को मजीद आगे डिस्कस करेंगे और उसके साथ जो है फिर हम एंटर होंगे प्रॉफिटेबिलिटी एंड दी मार्केट रेशियोज की तरफ। तो आज के लेक्चर में हम एसेट मैनेजमेंट या एसेट टर्नओवर की रेशियोज को देखते हुए अब हम बात करेंगे टोटल एसेट टर्नओवर की। टोटल एसेट टर्नओवर के साथ एक रिलेटेड और कैपिटल इंटेंसिटी रेशियो जो है वो भी हम कैलकुलेट करेंगे। उसके बाद हम आएंगे अगली कैटेगरी ऑफ द रेशियोज, और वो कैटेगरी है जो कि ओनर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से है, क्योंकि ओनर्स ने इन्वेस्ट किया है इन द फर्म टू अर्न प्रॉफिट्स, इसलिए हमारे पास जो प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स हैं वो ज्यादा रिफ्लेक्ट करती हैं ओनर्स के इंटरेस्ट को। तो इस सिलसिले में हम कैलकुलेट करेंगे प्रॉफिट मार्जिन एज अ रेशियो, उसके साथ साथ रिटर्न ऑन एसेट एंड द रिटर्न ऑन इक्विटी, और उसके बाद लास्टली इंशाल्लाह हम जो है वो एक और कैटेगरी ऑफ द रेशियोज में जाएंगे जिनको हम कहते हैं मार्केट वैल्यू रेशियोज। इन रेशियोज को कैलकुलेट करने के लिए हम सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन जो है वो पब्लिश्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट से नहीं लेंगे, बल्कि कुछ इंफॉर्मेशन जो है वो मार्केट से भी लेंगे। और ये रेशियोज जो है ज्यादा इंटरेस्ट किसको होता है इनमें, ये रेशियोज जो है इज अ सोर्स ऑफ अट्रैक्शन फॉर द प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर जो कि हमारी फर्म में इन फ्यूचर इन्वेस्ट करना चाहते हैं। और फाइनली अगर हम मजीद आगे बढ़ते हुए चलें तो हम एक और एनालिसिस ऑफ द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द फर्म जो है या एसेट यूटिलाइजेशन की एक हमारे पास एक इम्पॉर्टेंट आइडेंटिटी है जिसको हम कहते हैं ड्यूपॉन्ट आइडेंटिटी। उस आइडेंटिटी को भी डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि अगर हमने फर्म की एफिशिएंसी को मेजर करना है तो हम किस किस सोर्स को फोकस करेंगे और ओवरऑल एफिशिएंसी के क्या क्या कंपोनेंट जो हैं वो हो सकते हैं। और अगर हमें नजर आए कि किसी एक पर्टिकुलर कंपोनेंट में फर्म वीक है तो हम उस कंपोनेंट को फोकस करते हुए ओवरऑल एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हैं।
تو آج کا لیکچر شروع کرنے کے لیے ہمیں اگین ایک ہائپوتھیٹیکل فرم جو کہ اے ٹو زی انکارپوریشن ہے اس کے لیے ڈیٹا سیٹ چاہیے. تو ہم ریفلیکٹ کر رہے ہیں اسی انکم اسٹیٹمنٹ اور بیلنس شیٹ کو آن دیز 3 سلائڈ جو کہ ہم نے پچھلے لیکچرز میں بھی یوز کی ہے. تو لیٹس لک ایٹ دی بیلنس شیٹ فرسٹ. اے ٹو زی انکارپوریشن کی بیلنس شیٹ ایز آف December 31 اور اس میں ہم نے 2 سال لیے ہیں 2000X1 and 2000X2. We have total current assets of 642 for the year 2000X1 and 708 for the year 2000X2 with the components of cash, account receivable and inventory. Then we have the total fixed asset, net plant and equipment 2731 for the year 2000X1 and 2880 for the year 2000X2. Total assets are 3373 for the year 2000X1 and 3588 for the year 2000X2. اب ہم دیکھتے ہیں the other side of the balance sheet جو کہ ہمارے پاس liabilities and the equity. ہمارے پاس جو current liabilities and total they are 543 for the year 2000X1 and 540 for the year 2000X2. Long term debt is 531 for the year 2000X1 and 457 for the year 2000X2. ہماری ٹوٹل اسٹاک ہولڈرز اکویٹی جو ہے دیٹ از 2299 فار دی ایئر 2000X1 اینڈ 2591 فار دی ایئر 2000X2. اب ہماری جو ٹوٹل لائبلٹیز اینڈ دی اونرز اکویٹی ہے دیٹ از ایگزیکٹلی اکول ٹو آر ٹوٹل ایسٹ فار بوتھ دی ایئر 2000X1 ایز ویل ایز 2000X2. اس کے بعد تھرڈ سلائڈ پہ ہم نے ریفلیکٹ کیا انکم اسٹیٹمنٹ اور اسی انکم اسٹیٹمنٹ میں سے ہم جو ویلیوز ہیں وہ یوز کریں گے ان دی کیلکولیشن آف دی پروفیٹیبلٹی ریشیوز اینڈ دی ریلیٹڈ ریشیوز. تو اس انکم اسٹیٹمنٹ میں ہم نے ڈیٹا لیا ہے فار دی ایئر 2000X2 اور اس میں ہمارے پاس نیٹ سیلز ہیں 2311. ہمارے پاس ارننگ بفور انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز ہے 691. نیٹ انکم آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز جو ہے باٹم لائن دیٹ از $363 ملین. اب اس میں سے ہمارے پاس ڈیویڈنڈز جو ہے 121 اینڈ ریٹینڈ ارننگ از 242. اب ہم اپنے اس انالیسس میں ڈیٹا جو ہے وہ اسی بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ سے لیں گے اور مزید ریشیوز جو ہیں وہ کیلکولیٹ کریں گے. تو جو سب سے پہلے ریشیو ہم کیلکولیٹ کر رہے ہیں وہ فال کر رہی ہے ہماری ایسٹ مینجمنٹ یا ایسٹ ٹرن اوور ریشیو کی کیٹیگری میں. اس سے پہلے ہم نے کیلکولیٹ کی تھی انوینٹری ٹرن اوورز, ریسیویبل ٹرن اوورز اینڈ دی پیبلز ٹرن اوور. اب ہم جو ریشیو کیلکولیٹ کر رہے ہیں دیٹ از دی ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور. اب یہ ریشیو جو ہے ہماری بیسیکلی ہم بیس کریں گے اسی بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ کے ڈیٹا سیٹ پہ. تو ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور میں ہم کیا فارمولا یوز کرتے ہیں دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس پرٹیکولر سلائڈ. اب جو یہ ٹوٹل ہماری ایسٹ ٹرن اوور ریشیو ہے اٹس اے کمبینیشن آف دی انکم اسٹیٹمنٹ اینڈ بیلنس شیٹ ریشیو. ایک ویلو جو ہے ہماری جو کہ سیلس کی ویلو ہے وہ آ رہی ہے ہماری انکم اسٹیٹمنٹ سے اور دوسری ویلو جو ہے ٹوٹل ایسٹس کی وہ بیلنس شیٹ سے آ رہی ہے. تو فارمولا از کہ ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور از اکول ٹو سیلس ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ایسٹس. اور اگر ہم اس کو کیلکولیٹ کرنا چاہیں فار آر اے ٹو زی کمپنی تو ہمارے پاس 2311 کی ٹوٹل سیلس ہیں اور 3558 ہے ٹوٹل ایسٹ فار دی ایئر 2000X2. بائی دا وے یہ ریشیوز جو ہم کیلکولیٹ کر رہے ہیں کیونکہ ہماری انکم اسٹیٹمنٹ جو ہے دیٹ از فار دی انٹائر ایئر 2000X2 اس لیے جو ہم بیلنس شیٹ کی ویلیوز لے رہے ہیں دے آر فار دی ایئر 2000X2 کیونکہ انکم اسٹیٹمنٹ از فار دی پیریڈ اینڈنگ December 31, 2000X2 اس لیے ہماری بیلنس شیٹ کے ویلیوز بھی 2000X2 کی ہیں. اب اس کو جب ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وی ہیو 0.64 ٹائمس. سو ان ادر ورڈز فار ایوری ڈالر ان ایسٹس اے ٹو زی کمپنی جو ہے ہیز جنریٹڈ 0.64 ان سیلس. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جو انویسٹ کیا اگر $1 انویسٹ کیا تھا ٹوٹل ایسٹس میں تو ان ایسٹ کو یوز کر کے ہم نے جو پروڈکٹ پیدا کی تو اس کی وجہ سے جو سیلس ریونیو آئی دے ور 64 سینٹس کہ $1 انویسٹمنٹ کے جواب میں فرم نے 64 سینٹس کی سیل جنریٹ کی
یہ ویلیو جتنی زیادہ ہوگی اتنی ہی ایفیشینٹ یوٹیلائزیشن آف دی ایسٹس کو ریفلیکٹ کرے گی. ان ادر ورڈس ہمارا ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور جو ہے یہ ریشیو ریفلیکٹ کرتی ہے کہ ہماری فرم جو ہے کتنی ایفیشینٹلی اپنے ایسٹس کو یوٹیلائز کر رہی ہے. اور ایسٹ کو یوٹیلائز ہم نے کس لیے کرنا ہوتا ہے؟ ان آرڈر ٹو پروڈیوس اے پروڈکٹ اور اے سروس اینڈ سیل اٹ ان دی مارکیٹ پلیس. اس لیے سیلز ٹو ٹوٹل ایسٹ ریشو جو ہے وہ ریفلیکٹ کر رہی ہے ٹوٹل ایسٹ کی یوٹیلائزیشن کو. اب اس سے ریلیٹڈ ہم ایک اور بھی ریشو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں کیپٹل انٹینسٹی ریشو. اب یہ کیپٹل انٹینسٹی ریشو جو ہے از ایگزیکٹلی دی مرر امیج آف آر ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور. یعنی ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور میں ہم نے یہ کہا کہ سیلز ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل ایسٹ. اب جو کیپٹل انٹینسٹی ریشو ہے اس میں ہم کریں گے ٹوٹل ایسٹس ڈیوائڈیڈ بائی دی سیلز اینڈ دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس پرٹیکولر سلائڈ. کہ کیپٹل انٹینسٹی ریشو جو ہے اٹ از سمپلی دی ریسیپروکل آف ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور اور کیپٹل انٹینسٹی ریشو از اکول ٹو ٹوٹل ایسٹس ڈیوائڈیڈ بائی سیلز. آپ کو یاد ہوگا کہ پیچھے ہم نے کہا تھا کہ ایسٹ ٹرن اوور از سیلز ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ایسٹ اور کیپٹل انٹینسٹی ریشو میں ہم نے اس کو ریورس کر دیا. وی ہیو ٹیکن دی ٹوٹل ایسٹ ان دی نیومریٹر اینڈ سیلز ان دی ڈینامینیٹر. اب اس کی انٹرپریٹیشن کیا ہے؟ اٹ از انٹرپریٹڈ ایز دی ڈالر انویسٹمنٹ ان دی ایسٹ نیڈیڈ ٹو جنریٹ $1 ان سیلز. یعنی یہ دوسری اینگل سے اسی چیز کو دیکھنے کی کوشش ہے. اس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم $1 کی سیل جنریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس کے لیے کتنے ایسٹس کی ضرورت ہے. تو اگر ہم A to Z کمپنی ہی کا ڈیٹا سیٹ لیں تو ہمارے پاس جو کیلکولیٹڈ ویلیو ہے دیٹ از اکول ٹو 1.56. اب 1.56 جو ہے ہمیں کیا بتا رہی ہے کہ اگر ہم نے $1 کی سیلز جنریٹ کرنی ہے تو اس کے لیے ہمیں ٹوٹل ایسٹس میں $1.56 جو ہے وہ انویسٹ کرنا پڑے. اب پہلے ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور میں ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارا $1 انویسٹمنٹ ان دا ایسٹ جو ہے وہ کتنی سیل جنریٹ کر رہا ہے؟ لیس دین 1. اب اس کیپٹل انٹینسٹی ریشو میں ہم نے یہ کہا ہے کہ اگر ہم $1 کی سیل جنریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہماری انویسٹمنٹ ان دا ٹوٹل ایسٹ کتنی ہے؟ دیٹ از مور دین $1. یہ تو تھی ہماری لاسٹ ریشو ان دی کیٹیگری آف دی ٹوٹل ایسٹ مینجمنٹ یا ایسٹ ٹرن اوور ریشوز میں. اب ہم نیکسٹ گروپ کی طرف جاتے ہیں اور وہ گروپ ہے ہمارا پروفیٹیبلٹی میئرمنٹ ریشوز کا. اب جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ پروفیٹیبلٹی جو ہے اٹ ریفلیکٹس دی ایفیشنسی آف دی مینجمنٹ ایز ویل, کیونکہ الٹیمیٹلی آبجیکٹو کیا ہوتا ہے, ہر ایک فرم کا الٹیمیٹ آبجیکٹو ہے ٹو جنریٹ دی میکسیمم پروفٹ. بٹ ایٹ دی سیم ٹائم یہ پروفیٹیبلٹی میئر جو ہیں وہ اونرز جو ہیں جو کہ انویسٹرز ہیں ان کا انٹرسٹ بھی ان میئرز میں بہت زیادہ ہوتا ہے. تو وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کی جو انویسٹمنٹ ہے اس کے اگینسٹ کتنے پروفٹ جو ہیں فرم نے ارن کیے. ہائر دی ریٹ آف دی پروفیٹیبلٹی مور از دی ریٹرن آن دیئر انویسٹمنٹ. تو اس سلسلے میں جو ہم ریشوز کیلکولیٹ کریں گے اس میں سب سے پہلی ریشو ہے ہماری پروفٹ مارجن ریشو. اب پروفٹ مارجن ریشو جو ہے بیسیکلی از ٹوٹلی ریشو جو کہ بیس کر رہی ہے ہمارے انکم اسٹیٹمنٹ کے آئٹمس پہ. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم نے $1 کی سیلز کی ہے تو اس کے جواب میں پروفٹس کیا ہے. یعنی جو ہماری انکم اسٹیٹمنٹ کی باٹم لائن ہے پروفٹس آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز نیٹ انکم ایز اے ریشیو ٹو دی ٹوٹل سیل از آر پروفٹ مارجن. اور یہ ریفلیکٹ کرتی ہے ہماری فرم کی پروفیٹیبلٹی یا ایفیشنسی, کیونکہ ایفیشنسی کی جو باٹم لائن میئر ہے دیٹ از دی پروفٹس وچ آر جنریٹڈ بائی دس پرٹیکولر فرم. تو اس کو ہم کس طرح میئر کرتے ہیں؟ دی فارمولا وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس سلائڈ ہیئر کہ ہمارے پاس فار ایوری کمپنی چاہے وہ لارج ہے یا وہ اسمال ہے ان کا جو بیسک آبجیکٹو ہے دیٹ از ٹو ارن پروفٹ. اس لیے ان کی جو باٹم لائن آف دی انکم اسٹیٹمنٹ ہے دیٹ از آلویز نیٹ انکم آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز. تو پروفٹ مارجن میں ہم کیا کرتے ہیں, وی ٹیک دیٹ نیٹ انکم آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز, اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں سیل سے. تو پروفٹ مارجن از اکول ٹو نیٹ انکم ڈیوائڈیڈ بائی سیلس, اینڈ فار A to Z کمپنی دی پروفٹ مارجن ول بی ہماری نیٹ انکم
جو کہ ہم انکم اسٹیٹمنٹ سے لے رہے ہیں, دیٹ از $363 million ڈیوائڈیڈ بائی سیلس کتنی تھی 2311, دیٹ از اکول ٹو 15.7%. اب یہ کیا ریفلیکٹ کر رہی ہے کہ جو فرم نے سیلس جنریٹ کی ہیں, اگر $1 کی سیل کی ہے تو اس میں سے پروفٹس کتنے ہیں, پروفٹس جو ہے نیٹ آف آل کائنڈ آف ایکسپینسز اینڈ ٹیکسز, کہ جو ہم نے پیمنٹ کر دی ہے گورنمنٹ کو بھی اور سارے ایکسپینڈیچر میٹ کرنے کے بعد جو ہمارے پاس نیٹ پروفٹ ہے, نیٹ انکم ہے, دیٹ از آلموسٹ 16% آف دی ٹوٹل سیلس. اب یہ جو ہمارے پاس پروفٹ مارجن ہے, اس کو بیسیکلی الٹیمیٹ آبجیکٹو ہمیشہ پروفٹ مارجن ہی ہوتا ہے. کین وی ڈو ون تھنگ کہ ہم پروفٹ کو بڑھانے کے لیے پرائس کو بڑھا دیں؟ اس کا کیا فائدہ یا نقصان ہوگا؟ پروفٹ کو بڑھانے کے لیے اگر ہم پرائس بڑھاتے ہیں, دیر از ون پاسبلٹی کہ پرائس بڑھانے سے آپ کا سیلس کم ہو جائے. دیٹ از ون پاسبل ریئیکشن آف دی پرائس انکریز. اور اس کے ساتھ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا سیلس پرائس بڑھ گئی ہے تو پروفٹ پر یونٹ یا مارجن تو بڑھ جائے گا, لیکن ٹوٹل پروفٹ اس وقت تک نہیں بڑھے گا جب تک کہ ہماری سیلس والیوم نہیں بڑھتی. تو جب فرم نے اپنے آپریشنس کو دیکھنا ہے, اور سپوز کہ وی آر ان اے سچویشن کہ جس میں فرم جو ہے وہ اپنے پروفٹ کو بڑھانا چاہتی ہے, تو فرم کس طرح کر سکتی ہے؟ سب سے پہلے فرم کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ پرائس کے تھرو کنٹرول کرتی ہے تو اس سے ایک نتیجہ یہ بھی نکل سکتا ہے کہ سیلس والیوم کم ہو جائے, اور سیلس والیوم کے کم ہو جانے کی وجہ سے پر یونٹ پروفٹ زیادہ ہونے کے باوجود ٹوٹل پروفٹ کم رہ سکتے ہیں. دوسری طرف ایک اور طریقہ بھی ہے کہ اگر فرم تھوڑا سا پرائسز کو سلیش کر دے تو پر یونٹ پروفٹ تو کم ہو جائے گا, لیکن اگر والیوم آف سیلس بڑھ جاتا ہے تو اس صورتحال میں ٹوٹل پروفٹس آف دی فرم جو ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں. تو پروفٹس کو بڑھانا یا کم کرنا جو ہے دیٹ از ناٹ ایز سمپل ایز وی سمپلی جسٹ سے کہ اس کو بڑھا دیں یا کم کر دیں. تو اس میں ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ہماری پروڈکٹ کے کتنے سبسٹیٹیوٹس اویلیبل ہیں اور ہمارے کمپیٹیٹرز کی پرائس لیولز کیا ہیں. اگر ہم اپنی پرائس کو بڑھاتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہم کتنا مارکیٹ شیئر لوز کریں گے, یا اگر ہم پرائس کم کرتے ہیں تو ہمارے کمپیٹیٹر جو ہیں وہ کس طرح ریئیکٹ کریں گے. لیکن جو بھی ہم اسٹریٹجی فالو کریں, ہماری مینجمنٹ کا اوور آل آبجیکٹو جو ہے ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ انکریز دی پروفیٹیبلٹی, اور وہ پروفیٹیبلٹی ہم میئر کرتے ہیں ان دا فارم آف دی پروفٹ مارجن. ایک اور طریقہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ہم پروفٹس کو بڑھانا چاہتے ہیں تو وی فوکس آن کنٹرولنگ آر ایکسپینڈیچرز. کہ اگر ہم پروفٹس کو دیکھیں تو سیلس مائنس دی ایکسپینڈیچرز جو ہیں ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ وہ ہمیں دیتے ہیں پروفٹس. تو اگر ہم اپنے ایکسپینڈیچرز کو کنٹرول کر لیں تو دین ہمارا پروفٹ پر یونٹ آف سیلس جو ہے وہ بڑھ سکتے ہیں. بٹ دیر آر ویریس ویز اینڈ مینس ٹو انکریز دی پروفیٹیبلٹی. اور فرم جو ہے لوکنگ ایٹ دی سینیریو اینڈ دی سچویشن اور سرکمسٹانسز جو وہ فیس کر رہی ہے اس کے مطابق جو ہے ایک اپروپریٹ ڈیسیشن لے گی. اب اسی پروفیٹیبلٹی میئرز میں جو اگلی میئر آتی ہے دیٹ از دی ریٹرن آن ایسٹس. اب پہلے تو ہم دیکھ رہے تھے کہ سیلس میں ہمارا پروفٹ مارجن کتنا ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پروفیٹیبلٹی ایز اے پرسنٹیج آف دی ایسٹس امپلائڈ, کہ جتنی ہم نے انویسٹمنٹ کی ہے ٹوٹل ایسٹس میں ان کے اوپر ہماری پروفیٹیبلٹی کیا ہے پر $1 آف انویسٹمنٹ ان ٹوٹل ایسٹس. تو ریٹرن آن ایسٹس میں ہم کیا کریں گے کہ ہماری یہ ایک ریشو ہے جو کہ کمبینیشن ہے انکم اسٹیٹمنٹ اینڈ بیلنس شیٹ کے آئٹم کی. اس میں انکم والا فیکٹر جو ہے دیٹ از کمنگ فرام دی انکم اسٹیٹمنٹ, اور ٹوٹل ایسٹس جو ہیں وہ آ رہے ہیں ہمارے بیلنس شیٹ سے. تو اس کے لیے ہمارے پاس جو فارمولا ہے وہ ہم نے ریفلیکٹ کیا ہے آن دس سلائیڈ ہیئر کہ ریٹرن آن ایسٹس از اے میئر آف پروفٹ پر $1 آف ایسٹس. ہمارا ریٹرن آن ایسٹ از اکول ٹو نیٹ انکم ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ایسٹ. ہماری جو ہائپوتھیٹیکل فارم تھی A to Z, اس کے بعد ہماری نیٹ انکم فار دی ایئر 2000X2 جو ہے وہ تھی 363. ٹوٹل ایسٹ جو تھے ایٹ دی اینڈ آف دی ایئر 2000X2 وہ تھے 3588 which is equal to 10.12%. کہ جب ہم $1 انویسٹ کرتے ہیں ان ایسٹس ٹوٹل ایسٹس تو ہمارے پاس اس پہ ریٹرن کتنا ہے 10.21%.
اور وہ ایسٹ جو ہے ہم نے یوٹیلائز کرنے ہیں اوور ا لانگر پیریڈ آف ٹائم. یہ تھا فرام دی ٹوٹل انویسٹمنٹ ٹوٹل ایسٹس پوائنٹ آف ویو. ایک اور ریلیٹڈ میئر بھی ہے جو فوکس کرتی ہے ہمارے اونرز کی ایکویٹی کو, اور اس میں اونرز جو ہیں وہ زیادہ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں, اور یہ ہماری میئر ہے ریٹرن آن ایکویٹی کی. اس میں جو ہمارے اونرز جو ہیں, جو انویسٹرز ہیں, وہ پرچیز کرتے ہیں شیئرز, اور تھرو دی پرچیز آف دی شیئرز جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ٹو فائنانس دی ٹوٹل ایسٹس آف دی فرم. تو اس میں ہم جو ہے فوکس کرتے ہیں صرف اونرز کی کنٹریبیوشن ان دی ٹوٹل ایسٹس, اور دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر ان کا ریٹرن کتنا ہے. تو اس میں اگین ہماری ریٹرن آن ایکویٹی جو ہے دیٹ از ا بیلنس شیٹ اینڈ دی انکم اسٹیٹمنٹ ریشو. اس میں ہماری نیٹ انکم جو ہے دیٹ از کمنگ فرام دی انکم اسٹیٹمنٹ, اور جو ٹوٹل ایکویٹی ہے دیٹ از کمنگ فرام دی بیلنس شیٹ. تو اس کو ہم فارمولا کی شکل میں کس طرح لکھتے ہیں کہ ریٹرن آن ایکویٹی از اے میئر آف ہاؤ دی اسٹاک ہولڈرز فیئر ڈیورنگ دی ایئر. کیونکہ اسٹاک ہولڈر جو ہے ان کو پروفٹ ارن کر کے دینا جو ہے دیٹ از دی بیسک آبجیکٹو آف دی فرم, اور اس کی پروفیٹیبلٹی کی جو فائنل میئر ہے دیٹ از دی باٹم لائن آف دی انکم اسٹیٹمنٹ, جو کہ ہے ہماری انکم آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز, کہ ہم نے ساری پیمنٹس کرنے کے بعد جو نیٹ انکم ہے اس کو ایز اے ریشیو ٹو دی ٹوٹل ایکویٹی لینا ہے. سو ریٹرن آن ایکویٹی از اکول ٹو نیٹ انکم ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل ایکویٹی. تو ہماری ہائپوتھیٹیکل فرم اے ٹو زی, اس کے لیے ریٹرن آن ایکویٹی کیا ہے کہ ریٹرن آن ایکویٹی از اکول ٹو 363 which is the net income after interest and taxes divided by equity کتنی تھی for the year 2000 x to 2591 is equal to 14%. یہ 14% ہمیں کیا ریفلیکٹ کرتا ہے کہ ہمارے پاس اونرز نے جب $1 انویسٹ کیا, کنٹریبیوٹ کیا, تو اس کے جواب میں ان کا ریٹرن جو ہے دیٹ از 14%. اب یہاں پہ دو چیزیں بہت آبویس ہیں کہ ریٹرن آن ایسٹ میں ہماری ریشیو واز لوور دین 14%, کیونکہ اس میں ہم نے ٹوٹل ایسٹس کی ٹوٹل ویلیو کو لی, ویدر وہ کریڈیٹرز کی ہے یعنی ڈیٹ سے فائنانس ہوئے ایسٹ یا ایکویٹی سے فائنانس ہوئے ایسٹ, اس لیے وہ ریشیو جو ہے دیٹ از لوور دین 14%. اب ریٹرن آن اونرز جو ہے یا ROE ریٹرن آن ایکویٹی جو ہے وہ ہمارا ریٹرن آن ایسٹ سے ہمیشہ زیادہ ہوگا ایز لانگ ایز کہ ہمارے پاس ایک پورشن آف دی ایسٹ جو ہے وہ فائنانس ہوا ہے ڈیٹ سے, کہ جب ڈیٹ جو ہے دیٹ بیکمز ایز اے لیوریج, اور جس کی وجہ سے جب ڈیٹ فائنانسنگ ہوتی ہے تو ہمارا ریٹرن آن دی اونرز ایکویٹی جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. اب ہم آتے ہیں اپنے لاسٹ کیٹیگری آف دی ریشیو انالیسس وچ از دی مارکیٹ ویلیو میئرس. اب اس مارکیٹ ویلیو میئرز میں ہم ساری کی ساری انفارمیشن جو ہے وہ بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ سے نہیں لیتے, رادر سم آف دی انفارمیشن اور اس میں جو پرائس پر شیئر ہے فار ایگزامپل وہ ہم لیتے ہیں مارکیٹ پلیس سے. اس سلسلے میں جو ہم ریشیوز کیلکولیٹ کریں گے اس میں سب سے پہلی ریشیو ہے ارننگ پر شیئر. لیکن یہ جو ہماری مارکیٹ ویلیو ریشیوز ہیں یہ زیادہ کس کے انٹرسٹ کے لیے ہے, پروسپیکٹو انویسٹرز کے لیے, کہ پروسپیکٹو انویسٹر جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ اگر وہ انویسٹ کریں اس پرٹیکولر فرم میں تو انویسٹ کرنے کے لیے ان کو سرٹن پرائس پے کرنی پڑتی ہے, دیٹ از دی مارکیٹ پرائس آف دی شیئر, اور پھر وہ دیکھتے ہیں کہ پروفٹ اس پہ کتنا ہوگا. تو سب سے پہلی جو ریشو ہے دیٹ از ارننگ پر شیئر. جیسے کہ اس کا نام بتا رہا ہے ارننگ پر شیئر میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ٹوٹل ارننگ آف دی فرم لیتے ہیں اور اس کو ایز اے ریشو ٹو دی ٹوٹل نمبر آف شیئرز آؤٹ اسٹینڈنگ وہ ہمیں بتاتی ہے ارننگ پر شیئر جو ہے وہ کیا ہوگی. تو فارملی اگر ہم اس کو لکھنا چاہیں ان دا فارم آف ریشو تو ہم اس کو اس طرح لکھیں گے. اگر ہم ازیوم کریں کہ ہماری اے ٹو زی کمپنی جو ہے اس کے پاس 33 ملین شیئرز آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, میننگ کہ انہوں نے 33 ملین شیئرز ایشو کیے ہوئے ہیں اور دے آر ان دا ہینڈز آف دی اونرز اور دی انویسٹرز. اب اس 33 ملین کے شیئرز کے ساتھ فرم کی جو انکم ہے فار دی ایئر 2000 x2 وہ کتنی تھی, وہ تھی 363. اب ہم اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی انفارمیشن جو ہے وہ زیوم کر رہے ہیں, وی آر ٹیکنگ اٹ فرام دی مارکیٹ, کہ اسٹاک کی جو ویلیو ہے یا پرائس ہے پر شیئر ان دا مارکیٹ جو ہے دیٹ از $88 پر شیئر.
अब हम फर्म की जब अर्निंग पर शेयर कैलकुलेट करना चाहते हैं तो हमारे पास अर्निंग पर शेयर का फॉर्मूला है नेट इनकम डिवाइडेड बाय शेयर्स आउटस्टैंडिंग। अब हमारी नेट इनकम क्या थी 363 और हमने अज्यूम किया है कि हमारी नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग कितने हैं 33 मिलियन। सो पर शेयर हमारी अर्निंग क्या है 363 डिवाइडेड बाय 33 विच इज इक्वल टू $11। कि फर्म ने ड्यूरिंग द ईयर 2000X2 जितनी अर्निंग की है उसमें पर शेयर अर्निंग कितनी है दैट इज $11 पर शेयर। अब इसके साथ साथ एक और रिलेटेड हमारे पास रेशियो है जिसको हम कहते हैं प्राइस अर्निंग रेशियो। अब ये प्राइस अर्निंग रेशियो जो है दैट अगेन इज रिफ्लेक्टिंग समथिंग अबाउट द प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स। इस प्राइस अर्निंग रेशियो में अभी हमने अज्यूम किया था कि लेट्स अज्यूम कि हमारे शेयर की प्राइस जो है इन द मार्केट दैट इज $88 फॉर दिस हाइपोथेटिकल A to Z फर्म। और उससे पहले हमने क्या किया था अर्निंग पर शेयर कैलकुलेट की थी। तो अर्निंग पर शेयर में हमने ये किया था कि नेट इनकम डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग, जिसमें थी हमारी नेट इनकम फॉर द ईयर 2000X2 363, उसको हमने डिवाइड किया था, हमारे पास नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे 33 मिलियन। तो हमारे पास आ गई थी अर्निंग पर शेयर $11। अब हम बात कर रहे हैं प्राइस अर्निंग रेशियो की, तो हम क्या करेंगे इसको कैलकुलेट करेंगे प्राइस पर शेयर एज अ रेशियो टू अर्निंग पर शेयर और उसको हम रिफ्लेक्ट करेंगे इन द फॉर्म ऑफ अ फॉर्मूला ऑन दिस पर्टिकुलर स्लाइड कि प्राइस अर्निंग और पीई रेशियो, उसमें हम कहते हैं पीई रेशियो इज इक्वल टू प्राइस पर शेयर डिवाइडेड बाय द अर्निंग पर शेयर। जब भी हम किसी कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी को देखते हैं और हमारा जो फ्यूचर प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स होता है वो पीई रेशियो को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है। और पीई रेशियो जो है बेसिकली वो क्या होती है कि इस वक्त मार्केट में प्राइस पर शेयर क्या है डिवाइडेड बाय अर्निंग पर शेयर क्या थी लेटेस्ट ईयर में। तो पीई रेशियो हमारी इस पर्टिकुलर हाइपोथेटिकल फर्म A to Z के लिए क्या है कि पीई रेशियो इज इक्वल टू प्राइस पर शेयर $88 डिवाइडेड बाय अर्निंग पर शेयर $11 विच इज इक्वल टू 8 टाइम्स। कि अगर हम बात कर रहे हैं प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर के लिए तो हमारा जो प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर है $1 की अर्निंग के लिए $8 यानी $8 जो है वो पे करने के लिए तैयार है। कि अगर वो $8 का शेयर खरीदता है तो उसके जवाब में उसको जो अर्निंग आती है दैट इज 1। पीई रेशियो बेसिकली हमें ये बताती है कि एक प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर कितनी प्राइस पे करना चाहता है या विलिंग है इन ऑर्डर टू अर्न $1। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में हमारी A to Z फर्म के केस में हमारा जो प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर है वो $1 की अर्निंग के लिए $8 की प्राइस पे करने के लिए तैयार है। तो जितनी हमारी प्राइस अर्निंग रेशियो ज्यादा हो वो उतना ही ज्यादा फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स को रिफ्लेक्ट करती है फर्म की, क्योंकि इन्वेस्टर जो है वो विलिंग है ज्यादा पे करने के लिए। क्यों? क्योंकि वो ये देखते हैं कि इन फ्यूचर इस फर्म के ग्रोथ के प्रोस्पेक्टिव जो है वो ज्यादा है। अब हम जाते हैं एक और रेशियो विच इज नोन एज द बुक वैल्यू पर शेयर। अब जैसे कि इसका नाम बता रहा है कि ये इज बेस्ड ऑन द इंफॉर्मेशन गिवन इन द बुक्स, और बुक्स में हमारे पास क्या है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, इनकम स्टेटमेंट एज वेल एज द बैलेंस शीट। तो बुक वैल्यू पर शेयर में हम बात कर रहे हैं कि हमारे जितने नंबर ऑफ शेयर्स हैं उनकी वैल्यू एज पर आर रिकॉर्ड, यानी ओनर्स इक्विटी सेक्शन में जो हमारे ओनर्स इक्विटी की वैल्यू है वो पर शेयर कितनी है। फॉर्मली जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास बुक वैल्यू इज इक्वल टू टोटल ओनर्स इक्विटी डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग। अब हम बैलेंस शीट से लेते हैं फॉर द A to Z कंपनी 2000X2 अगर हम बैलेंस शीट को देखें तो हमारे पास टोटल इक्विटी है 2591 की और नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग हमने कहा है कि 33 मिलियन है। तो बुक वैल्यू पर शेयर जो है वो 78.5 है। अब ये जो बुक वैल्यू जो है ये एक अकाउंटिंग नंबर है, ये वैल्यू वो नहीं है जो इस वक्त मार्केट में प्रिवेल कर रही है। अभी अगर हमें याद हो तो अभी हमने कहा था कि मार्केट वैल्यू पर शेयर जो है वो 88 है,
जबकि बुक वैल्यू 78.5 है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि एज पर द बुक्स वैल्यू ऑफ द शेयर कम है। हमारा हिस्टोरिकल रिकॉर्ड जो है बुक्स के अंदर जो वैल्यू रिफ्लेक्ट कर रहा है, मार्केट जो है वो वैल्यू उससे ज्यादा अटैच कर रही है टू द शेयर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर कंपनी। जब भी हमारी मार्केट प्राइस इज हायर देन द बुक वैल्यू पर शेयर, इट रिफ्लेक्ट्स समथिंग गुड अबाउट द फर्म, कि लोगों का जो कॉन्सेप्ट है अबाउट द ग्रोथ प्रोस्पेक्ट ऑफ दिस फर्म इज हाई, इसलिए वो प्राइस पर शेयर जो है वो पे करना चाहते हैं हायर देन द बुक वैल्यू पर शेयर। अब इन दोनों वैल्यूज को, मार्केट वैल्यू को और बुक वैल्यू को इकट्ठा जब हम एक ही वक्त में देखना चाहें तो वी कैन कैलकुलेट अनदर रेशो विच इज मार्केट टू बुक रेशो, कि जिसमें हम क्या ले रहे हैं कि मार्केट वैल्यू पर शेयर डिवाइडेड बाय द बुक वैल्यू पर शेयर। मार्केट टू बुक रेशो जो है उसको अगर हमने फॉर्मली कैलकुलेट करना हो तो वी विल कैलकुलेट इट एज गिवन इन दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला, कि मार्केट टू बुक रेशियो इज इक्वल टू मार्केट वैल्यू पर शेयर डिवाइडेड बाय द बुक वैल्यू पर शेयर। अब मार्केट वैल्यू पर शेयर जो है दैट इज द प्राइस पर शेयर, जो कि हमने अज्यूम किया है कि $88 है, और बुक वैल्यू पर शेयर अभी हमने कैलकुलेट की है $78.5, सो दैट इज इक्वल टू 1.12 टाइम्स। तो जब भी हमारे पास मार्केट टू बुक रेशियो इज मोर देन 1, इसका क्या मतलब है कि हमारी मार्केट जो है वो शेयर्स की वैल्यू जो है वो ज्यादा दे रही है एज कंपेयर टू जो कि हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट में मौजूद है। तो जो हमारी मार्केट टू बुक रेशियो है बेसिकली अगर वो हायर देन 1 हो तो उसका मतलब ये है कि फर्म के फ्यूचर ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स जो हैं वो ज्यादा हैं और इन्वेस्टर्स जो हैं वो ज्यादा कॉन्फिडेंटली इस पर्टिकुलर फर्म में इन्वेस्ट करना चाहेंगे। तो एक और अभी जब हमने बात की थी कि रिटर्न ऑन एसेट्स एंड द रिटर्न ऑन इक्विटी दे फॉल अंडर द कैटेगरी ऑफ द प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स, कि जब हमने रेशियोज को कहा था कि वी कैन डिवाइड इनटू डिफरेंट कैटेगरीज, तो एक कैटेगरी थी उनकी प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स। उसमें सबसे पहले था हमारा प्रॉफिट मार्जिन और उसके बाद हमने बात की थी रिटर्न ऑन एसेट्स एंड रिटर्न ऑन इक्विटी की। और हमने ये कहा था कि जब भी फर्म जो है यूज करेगी डेट इन फाइनेंसिंग द एसेट्स तो हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो ज्यादा होगा रिटर्न ऑन एसेट्स से। अब इन्हीं दो प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स जो कि रिटर्न ऑन इक्विटी की और रिटर्न ऑन एसेट्स की है, इसका रिलेशनशिप जो है वो ड्यूपॉन्ट कंपनी ने इस तरह से बनाया है कि अगर आप उसको डिकम्पोज करें मुख्तलिफ कंपोनेंट्स में तो आप ये देख सकते हैं कि फर्म अगर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही तो उसकी वजह क्या है। इस आज के लेक्चर में हम ड्यूपॉन्ट एंटिटी को थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कर देंगे, आप फिर उसकी डिटेल डिस्कशन इंशाल्लाह विल कैरी ऑन इन द नेक्स्ट लेक्चर। तो बेसिकली जो हमारी ड्यूपॉन्ट एंटिटी है वो क्या है? द डिफरेंस बिटवीन द टू प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स ROA रिटर्न ऑन एसेट्स एंड ROE रिटर्न ऑन इक्विटी इज द यूज ऑफ द डेट फाइनेंसिंग और फाइनेंशियल लेवरेज, कि जब हमारा ROA एंड ROE एक दूसरे से फर्क होते हैं, यानी कि हमारी ROE इज ग्रेटर देन ROA, तो उस सूरत हाल में वजह क्या है? वजह है कि हमने एसेट्स का कुछ हिस्सा जो है वो डेट से फाइनेंस किया है। अगर हमारे एसेट्स 100% इक्विटी फाइनेंस्ड होंगे तो हमारी ROE एंड ROA जो है वो दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। ये रिलेशनशिप जो है बिटवीन दीज टू मेजर्स कैन बी इलस्ट्रेटेड जब हम डिकम्पोज करते हैं ROE को इसके मुख्तलिफ कंपोनेंट्स में या के पार्ट्स में। अब इसकी डिकम्पोजिशन जो है वो हम रिफ्लेक्ट कर रहे हैं ऑन दिस पर्टिकुलर स्लाइड। ये हमारा फॉर्मूला क्या था? हमने ये कहा था कि रिटर्न ऑन इक्विटी इज व्हाट? रिटर्न ऑन इक्विटी इज इक्वल टू नेट इनकम, जो कि हम ले रहे थे बॉटम लाइन फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट, डिवाइडेड बाय द टोटल इक्विटी जो कि हम बैलेंस शीट से ले रहे थे। सो नेट इनकम डिवाइडेड बाय द टोटल इक्विटी इज आवर रिटर्न ऑन इक्विटी। अब हम इस फार्मूले को अगर मल्टीप्लाई कर दें एसेट्स डिवाइडेड बाय एसेट्स से और बाकी सारे को हम इसी तरह रखें तो अब हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो होगा इक्वल टू
नेट इनकम डिवाइडेड बाय टोटल इक्विटी, और अब हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं एसेट्स ओवर एसेट्स के साथ. सो नेट इनकम डिवाइडेड बाय टोटल इक्विटी मल्टीप्लाइड बाय एसेट्स ओवर एसेट्स. इससे हमारी ओवरऑल इक्वेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि एसेट्स डिवाइडेड बाय एसेट्स इज इक्वल टू 1. इन अदर वर्ड्स रिटर्न ऑन इक्विटी को हम 1 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं. अब फर्दर अगर हम इसको थोड़ा सा मैनिपुलेट करें तो नेट इनकम डिवाइडेड बाय एसेट्स, ये हमारे पास क्या है, एसेट्स का रिटर्न. नेट इनकम डिवाइडेड बाय एसेट्स इनटू एसेट्स ओवर द टोटल इक्विटी. अब हमारे पास रिटर्न ऑन इक्विटी के दो कंपोनेंट हैं, नेट इनकम ओवर एसेट्स मल्टीप्लाइड बाय द एसेट्स ओवर द टोटल इक्विटी. जो पहला कंपोनेंट है नेट इनकम ओवर द एसेट्स, ये है हमारा रिटर्न ऑन एसेट. आपको याद होगा कि जब हम फार्मूला दे रहे थे रिटर्न ऑन एसेट क्या था, कि नेट इनकम डिवाइडेड बाय द टोटल एसेट्स, वो था हमारा रिटर्न ऑन एसेट्स. अब इसके साथ हम मल्टीप्लाई क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं एसेट्स डिवाइडेड बाय द टोटल इक्विटी, जो कि हमारा इक्विटी मल्टीप्लायर है. तो अब हमने अपने रिटर्न ऑन इक्विटी को डीकंपोज कर दिया दो चीजों में. एक है रिटर्न ऑन एसेट्स मल्टीप्लाइड बाय द इक्विटी मल्टीप्लायर. ये इक्विटी मल्टीप्लायर जो है इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ द फाइनेंशियल लेवरेज, और इसको हमने ये भी कहा था कि ये हमारा बराबर है 1 प्लस द डेट इक्विटी रेशियो. तो अब हमने रिटर्न ऑन इक्विटी को डीकंपोज कर दिया दो हिस्सों में. एक है रिटर्न ऑन एसेट्स मल्टीप्लाइड बाय द इक्विटी मल्टीप्लायर, और वो हमारा इक्विटी मल्टीप्लायर भी बराबर है 1 प्लस द डेट इक्विटी रेशियो. तो ये बेसिकली हमारी ड्यूपॉन्ट रेशियो है. अगले लेक्चर में इंशाल्लाह हम लेंगे फिगर्स, डेटा, अपनी हाइपोथेटिकल फर्म ए टू जी का, और उसके बाद हम इन सारी चीज़ों को डीकंपोज करने के बाद मुख्तलिफ एलिमेंट्स कैलकुलेट करके और मजीद हम डिस्कशन करेंगे ऑन दिस ड्यूपॉन्ट एंटिटी. इससे पहले कि मैं आज का लेक्चर जो है वो कंक्लूड करूं, मैं ये चाहूंगी कि आज के लेक्चर को थोड़ा सा हम रिवाइज कर लें कि हमने क्या क्या टॉपिक्स आज कवर किए हैं. तो आज के लेक्चर में हमने शुरू किया अपना रेशियो एनालिसिस को, रादर हमने कंटिन्यू किया, और उस सिलसिले में जो हमारी रेशियोज थी वो थी कैटेगरी ऑफ द एसेट मैनेजमेंट या एसेट टर्नओवर रेशियोज की, और उसमें हमने कुछ रेशियोज पिछले लेक्चर में कर ली थी. एसेट जिसमें हम बात कर रहे थे इन्वेंट्री टर्नओवर की, रिसीवेबल टर्नओवर्स की एंड पेएबल टर्नओवर्स की. तो आज के लेक्चर में हमने बात की एसेट टर्नओवर की, जिसमें हमने टोटल एसेट के ऊपर रिटर्न को कैलकुलेट करने की कोशिश की, और उसके साथ साथ एक रिलेटेड थी कैपिटल इंटेंसिटी रेशियो. उसमें भी हमने ये कहा कि $1 अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो उसके ऊपर हमें कितना रिटर्न मिलता है. तो बेसिकली हमारा एसेट टर्नओवर एंड कैपिटल इंटेंसिटी रेशियो जो थी वो एक दूसरे के मिरर इमेजेस थे. उसके बाद हमने बात की प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज की, और प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज में हमने सबसे पहले जो रेशियो कैलकुलेट की दैट वाज अबाउट द प्रॉफिट मार्जिन. और ये हमारी प्रॉफिट मार्जिन जो थी प्योर इनकम स्टेटमेंट रेशियो थी, जिसमें हमने ली नेट इनकम आफ्टर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस, और उसको हमने डिवाइड किया टोटल सेल से, और हमने ये कहा कि $1 ऑफ सेल के ऊपर हमारा नेट प्रॉफिट मार्जिन जो है वो कितना है. ये जितना ज्यादा है दैट रिफ्लेक्ट्स बेटर एफिशिएंसी ऑफ द फर्म. फिर उसके बाद हमने बात की रिटर्न ऑन एसेट्स की और रिटर्न ऑन इक्विटी की. रिटर्न ऑन एसेट्स में हमने टोटल इनकम लेके उसको डिवाइड किया टोटल एसेट्स के ऊपर, और हमने ये देखा कि अगर हम $1 इन्वेस्ट करते हैं एसेट्स में तो फर्म जो है कितना रिटर्न उस पर अर्न कर रही है. और फिर हमने कैलकुलेट किया रिटर्न ऑन इक्विटी. उसमें हमने ये कहा कि नेट इनकम डिवाइडेड बाय द टोटल इक्विटी, और अगर फर्म अपने कुछ पोर्शन ऑफ द एसेट फाइनेंस कर रही है डेट से, तो हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी जो है ज्यादा होगा रिटर्न ऑन एसेट से. प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स को कैलकुलेट करने के बाद हमने मार्केट वैल्यू मेजर्स को कैलकुलेट किया, जिसमें हमने बात की अर्निंग पर शेयर क्या है, टोटल अर्निंग डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग. फिर उसके बाद हमने प्राइस अर्निंग रेशियो की बात की, और फिर हमने ये कहा कि हमारी प्राइस पर शेयर जो कि मौजूद है एंड उसके साथ रिलेट कर रहे हैं बुक वैल्यू पर शेयर, ये हमें दे रही है कंपैरिजन ऑफ द मार्केट टू द बुक वैल्यू. और अगर हमारी मार्केट टू द बुक वैल्यू रेशियो जो है
وہ 1 سے زیادہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مارکیٹ جو ہے شیئر کی پرائس ہائر کر ڈٹرمن کر رہی ہے ان کمپیرزن ٹو دی جو ویلیو ہم نے بکس میں لکھی ہے. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. ہم نے آج کے لیکچر کے اینڈ میں ڈیوپونٹ آئیڈینٹی کے بارے میں ڈسکشن شروع کی اور اس کو انٹروڈیوس کیا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اسی ڈیوپونٹ اینٹی کو مزید ایلیبوریٹ کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم ذکر کریں گے گروتھ ریٹس, انٹرنل اینڈ دی سسٹینیبل گروتھ ریٹس. آج کے لیے ڈاکٹر طالت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.